बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। बच्चों, आपका जो रिवर था वो आपका ख़त्म हो गया है। अब आपने दरियाओं की अहमियत, एक छोटा सा टॉपिक दिया हुआ है, उसको आपने खुद से पढ़ना है। 4-5 लाइनों का है कि दरियाओं की क्या अहमियत होती है। आज हम करेंगे दूसरा इरोजनल एजेंट जो है ग्लेशियर। तो ग्लेशियर के बारे में आपने सुना होगा कि बर्फ़ के बड़े टुकड़े को ग्लेशियर कहते हैं, लेकिन बर्फ़ के टुकड़े के अंदर जब दूसरा मवाद भी शामिल हो जाता है और वो बर्फ़ सख्त ठोस जम जाती है तो उसको हम ग्लेशियर कहते हैं। ऐसा, और उस ग्लेशियर की डेफिनेशन में एक बड़ी अहम चीज़ ये भी है कि वो हरकत भी करता हो, यानी कशिश शकल की वजह से हरकत भी करता हो। अगर उसके अंदर हरकत नहीं होगी तो वो सिर्फ बर्फ़ का टुकड़ा होगा या तोदा होगा, तो उसको हम ग्लेशियर नहीं कहेंगे। ये देखिए, ये आपका ग्लेशियर। हमें पता है कि जब बारिश उन इलाकों में होती है जहाँ पर मौसम नॉर्मल होता है, पानी की सूरत में होती है, लेकिन जिन इलाकों में ज़्यादा सर्दी होती है, दर्जा हरारत नुक्ता अंजुमात से नीचे रहता है, वहाँ पर जो बारिश है वो बर्फ़बारी की सूरत में होती है। तो ऐसे इलाकों को बर्फ़िस्तान कहते हैं। अब बच्चों, इन इलाकों में जब बर्फ़ का एक ढेर लग जाता है, फिर गर्मी का मौसम आता है तो बर्फ़ एक हद तक पिघल जाती है। फ़र्ज़ करेंगे इतनी लाइन बर्फ़ की लग गई है और गर्मी की वजह से इतनी पिघल गई है, लेकिन नीचे वाली लाइन बरकरार रह जाती है। तो उसके नतीजे में क्या होता है कि वो बर्फ़ बरकरार रहती है, अगले साल उसके ऊपर और बर्फ़ पड़ती है और उसके अंदर दूसरा चट्टानी मवाद वगैरह जब शामिल हो जाता है और दबाव पड़ने की वजह से वो बर्फ़ ठोस हो जाती है, सख्त हो जाती है, और फिर दबाव की वजह से वो मज़ीद कॉम्पैक्ट यानी दबाव में सख्त होती जाती है और कशिश शकल की सूरत में ये की वजह से ये नीचे की तरफ सिरकना शुरू कर देती है। तो इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं ग्लेशियर। ग्लेशियर की तश्कील इस तरह से होती है। ये आपको देखें ग्लेशियर की तश्कील, ये बर्फ़ आम जो पहली दफ़ा गिरती है ऐसी होती है, हल्की सी नरम सी। अगले साल जब इसके अंदर मज़ीद बर्फ़ शामिल होती है तो ये इस तरह से करीब हो जाते हैं इसके, उससे अगले साल बिल्कुल करीब आ जाते हैं बर्फ़ के टुकड़े, और उसके अंदर मवाद दूसरा भी शामिल होना शुरू हो जाता है और आखिरकार वह ऐसी शक्ल इख्तियार करती है और फिर बिल्कुल ही गोल शक्ल इख्तियार कर लेती है। तो इसको हम कहते हैं ग्लेशियर की तश्कील। तो ये ग्लेशियर की 2 इक़साम हैं। एक है बरआज़मी ग्लेशियर जो अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड में मौजूद है, और दूसरे हैं वादी ग्लेशियर जो पहाड़ों की वादियों में मौजूद होते हैं या पहाड़ों की चोटियों से वादियों की तरफ हरकत करते हैं, और ये बिल्कुल एक दरिया की तरह ही इनका जो अमल है वो होता है। तो ग्लेशियर की हरकत का इन्हिसार जो अब आपकी बुक में हरकत दिया हुआ है वो आपने नहीं करना, आपने ये वाला हरकत का जो पॉइंट है इसमें से करना है। अगर आपको ये चाहिए होगा तो मैं आपको कल इसी पिक्चर भी भेज दूँगी, तो वो आपने इधर से इसको करना है। तो ग्लेशियर की हरकत में क्या चीज़ इम्पॉर्टेंट है? ग्लेशियर की हरकत में हमें ढलान चाहिए, यानी ग्लेशियर ऐसी जगह पर मौजूद हो कि उसके ढलान पाई जाए। ये ग्लेशियर है, यहाँ पर ढलान पाई जाए, और इसके अंदर बर्फ़ का वज़न भी हो। ठीक है, बर्फ़ का वज़न हो, जितना बर्फ़ का वज़न ज़्यादा होगा उतना ग्लेशियर तेज़ी से नीचे की तरफ हरकत करेगा। अगर हल्का होगा तो फिर वो उसकी हरकत स्लो होगी। और दूसरा कि ग्लेशियर का यहाँ पर दर्जा हरारत अगर नुक्ता अंजुमात से नीचे है तो वो यहीं जमा रहेगा। अगर दर्जा हरारत ज़्यादा होना शुरू होगा तो फिर ग्लेशियर तेज़ी से नीचे की तरफ हरकत करेगा। तो ये ग्लेशियर की हरकत इस तरह से होती है। बाकी ग्लेशियर की 2 इक़साम मैंने आपको बताई हैं, वादी ग्लेशियर और बरआज़मी ग्लेशियर। अच्छा, अब ग्लेशियर की जो रफ़्तार होती है बच्चों, इसमें आपने और कोई भी बात नहीं करनी, आपने सिर्फ ये लिखना है कि ग्लेशियर की रफ़्तार 305 मीटर से लेके मतलब मीटर से लेके
ज़्यादा میٹروں میں بھی ہو سکتی ہے یا کچھ سالوں پر بھی منحصر ہو سکتی ہے، یعنی تیز بھی ہو سکتی ہے اور کم بھی ہو سکتی ہے۔ یہ تمام ڈپینڈ کرتا ہے اس کے وزن، درجہ حرارت اور زمین کی سطح پر۔ تو باقی یہ چیزیں آپ نے، یہ ساری چیزیں اس کے اندر آپ نے باقی یہ والی نہیں لکھنی۔ اس کے بعد بچوں آپ کے آ جاتا ہے گلیشیئر کا عمل۔ گلیشیئر کا میں ہم نے کرنا ہے وادی گلیشیئر کا کیا عمل ہے۔ بالکل گلیشیئر اسی طرح سے عمل کرتا ہے جیسے دریا کٹنگ کرتا ہے، کٹاؤ عملے کٹاؤ کرتا ہے، تو وادی گلیشیئر بھی دو طرح کا کام کرتا ہے، چٹانوں کو توڑتا پھوڑتا ہے اور پھر اس مواد کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پر منتقل کرتا ہے۔ تو اسی کام کے دوران وہ مختلف نقوش بناتا ہے، تو جن نقوش کے بارے میں ہم اس میں پڑھیں گے۔ تو اس میں بچوں آپ نے بس یہ دو باتیں لکھنی ہیں۔ گلیشیئر کا کام دوہرا ہوتا ہے، یعنی ایک وہ وادی کو کاٹتا ہے، توڑتا پھوڑتا ہے چٹانوں کو، دوسرا فسودہ مواد کو بچھاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کرنے ہیں گلیشیئر کے متروحات۔ یہ آپ کا نیچے والا پوائنٹ ہے، یعنی متروحات کیا ہوتے ہیں؟ جب گلیشیئر پگھلتا ہے تو جو اس کے ساتھ مواد منتقل ہو رہا ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں گلیشیائی متروحات، تو اس کو کہتے ہیں سلجی مواد۔ اس کے یہ بچوں آپ نے پوائنٹس بنا لینے ہیں کہ گلیشیئر جو اپنے ساتھ مواد لاتا ہے اسے سلجی مواد یا مورینز کہتے ہیں، وہ اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتا ہے۔ گلیشیئر جب چٹانوں کے ٹکڑے ٹوٹتے پھوٹتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ چلتا جاتا ہے، جو سائڈوں پہ مواد ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں بغلی مواد۔ اس کو آپ نے ہیڈ لکھنے دینی ہے، پہلی مورینز کی دیکھ کے سلجی مواد کی نیچے آپ نے دینی ہے، جو چٹانوں سے یہاں سے شروع کر کے آپ نے لکھنا ہے اس کے اوپر بغلی مواد، یہاں تک آپ نے کہلاتے ہیں لکھنا ہے۔ جب دو یا دو سے زیادہ گلیشیئر آپس میں مل جاتے ہیں تو اندرونی بغلی مواد وجود میں آتا ہے، اسے وسطی مواد بھی کہتے ہیں۔ اس کو وسطی مواد لکھ لیں یا بغلی مواد لکھ لیں۔ اس کے بعد گلیشیئر کے سرے پر جو متروحات پائے جاتے ہیں انہیں ہم اختتامی مواد کہتے ہیں، یہاں تک لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے جو گلیشیئر کے فرش پر مواد پایا جاتا ہے اسے فرشی مواد کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے اوپر فرش کے اوپر جو پایا جاتا ہے فرشی مواد کہتے ہیں۔ اس کے بعد فرشی چٹانیں ٹکڑے، یعنی ہو سکتا ہے کہ اس فرش کے اوپر کچھ چٹانی ٹکڑے موجود ہوں جو گلیشیئر کے گزرنے کے بعد تھوڑے سے فریکچرڈ، یعنی اس کے نوکیں سی نکل آئیں یا وہ گول ہو جائیں، دونوں صورتیں پاسبل ہیں، تو انہیں ہم پہلودار فرش کے ٹکڑے بھی کہتے ہیں، پہلودار ٹکڑے بھی کہتے ہیں۔ یہاں تک آپ نے اس مورینز کو کرنا ہے۔ اب میں مورینز آپ کو ذرا تھوڑا سا سمجھا دوں۔ یہ اس پکچر میں دیکھیے کہ یہ گلیشیئر گزر رہا ہے اور یہ گلیشیئر کا یہاں سے گلیشیئر گزرا ہے اور یہ گلیشیئر کے ادھر جو مورین بچے ہیں یہ ہے لیٹرل مورین، یعنی کہ بغلی مواد، ٹھیک ہے؟ اب یہ دو گلیشیئر ہیں بچوں، دونوں گلیشیئر کے درمیان یہ سارا مواد ہے، اس کو ہم وسطی مواد کہیں گے، اور جو مواد گلیشیئر نے اس جگہ پر بچھا دیا ہے اس کو ہم کہیں گے جو اس کا ہے، اس مواد کو ہم کہیں گے فرنٹل مورین بھی سے ہم، ٹھیک ہے بچوں؟ یہ آپ کا یہ والا جو ہے یہ آپ کا فرنٹ کا یعنی کہ فرشی بار ہے یہ، اور جو پیچھے بنے گا وہ آپ کا ہوگا اختتامی مواد، یعنی گلیشیئر گزر جائے گا اور جو باقی پیچھے رہ جائے گا، اور یہاں پر جو فریکچر سے بن جائیں گے انہیں ہم کہیں گے یہ اختتامی بار ہے۔ تو یہ بچوں آپ لوگوں نے اس پکچر میں بھی آپ دیکھ لیں، یہ ہے آپ کا اطرافی، یہاں سے گلیشیئر گزرا ہے، یہ سائڈوں پہ جو مواد ہے یہ اطرافی مواد ہے، یہاں سے اگر ایک اور گلیشیئر گزرے گا یہاں سے تو یہ وسطی مواد کہلائے گا، یہ والا اس کا فرشی مواد کہلائے گا، اور یہاں پر جو مواد ہوگا اس کو ہم اختتامی مواد کہیں گے، اور یہاں پر جو نشان پڑ جاتے ہیں یہاں پر پتھروں کی یا پتھر سے ابھر آئیں گے ان کو ہم کہیں گے پہلودار کنارے۔ تو یہ بچوں آپ لوگوں نے گلیشیئر کو نشان لگا کے اچھی طرح سے پڑھنا ہے، تو باقی اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے۔ تو تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سے ریلیٹڈ جو بھی کوسچن ہو آپ مجھ سے پوچھیے گا۔ اللہ حافظ۔